Adolf Hitler. Der es mir nicht verzeihen kann, dass ich die marxistischen Banner genauso vernichtet. Sie sind 30 अप्रैल 1889 को ऑस्ट्रिया के कस्बे बरानू में एक शख्स पैदा हुआ जिसका नाम एडोल्फ हिटलर रखा गया। एडोल्फ हिटलर के वालिद एलाइस हिटलर के बारे में कहा जाता है कि यह नाजायज औलाद। हिटलर के मौत के बाद हिटलर की एक साथी हैंस स्प्रेंग ने इंकशाफ किया कि हिटलर की जर्मन दादी एक यहूदी खानदान में मुलाजिमा की। इसी यहूदी गिरानी के एक 19 साला शख्स यू पोल से उसकी नाजायज ताल्लुकात बन गई, जिसकी नतीजे में एलाइस हिटलर पैदा हुए और फिर उसके घर में एडोल्फ हिटलर ने जन्म लिया। Der es mir nicht verzeihen kann, dass ich die marxistischen Parteien vernichtete. Aber mein Freund, ich habe die anderen genauso vernichtet. Sie sind इसका मतलब ये हुआ कि हिटलर की नस्ल यहूदियों से जा मिलती है, न कि जर्मनों से। लेकिन फिर भी हिटलर और उसके वालिद एलाइस हिटलर अपने आप को जर्मन कहा करते थे। उसकी वजह ये थी कि शायद उनको ये यहूदी गिराने वाली वाक़े का इल्म न हो। एडोल्फ हिटलर पैदा तो ऑस्ट्रिया में हुए, लेकिन फिर भी वो जर्मन को अपना वतन समझते थे। इसकी वजह ये थी कि जर्मन यहाँ मुख्तलिफ ममालिक में आबाद थे, जैसा कि पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया, सर्बिया और ऑस्ट्रिया हंगरी। एडोल्फ हिटलर ने नौजवानी में पेंटर बनने की कोशिश की और अपने कस्बे को छोड़कर ऑस्ट्रिया के दारुखिलाफे वियना में चले गए और बास औक़ात वो वहाँ पर अखबारात भी भेजा करते थे। अखबारात बेचते हुए वो ओपेरा हाउसेस भी चले गए और वहाँ पर उन्होंने फिल्मकारों को देखकर उनकी नक्काली करने लगे। आपने देखा होगा कि एडोल्फ हिटलर हमेशा तकारीर में अपने हाथ और सर को जिस तरह हिलाता था, यह सब कुछ उन्होंने वियना में सीखा। 1914 में जब वर्ल्ड वॉर 1 शुरू हुई तो जर्मनी को तीनों तरफ से एलाइड पावर ने घेर लिया। इसी वक्त हिटलर जाकर जर्मन फौज में शामिल हुआ और वहाँ पर उसको एक छोटा सा ओहदा दिया गया। एडोल्फ हिटलर चूंकि एक डाकी थे तो उसको लड़ने की बजाय ज्यादा खबर रसानी का काम सौंपा गया। वो एक मोर्चे से खबर लेकर दूसरे मोर्चे तक पहुंच जाते थे। एक मर्तबा ब्रिटेन की एक बेहतरीन निशानाबाज टी हेनरी ने एडोल्फ हिटलर को निशाना बनाया, लेकिन फिर चूंकि यह गैर मुसल्लह थे तो इसको बेजरर समझकर जाने दिया। वर्ल्ड वॉर 1 में जर्मनी के फौज के ऊपर एलाइड फोर्सेस जहरीली गैसों का इस्तेमाल करते थे। इसी वजह से सिपाहियों को गैस मास्क दिए गए, लेकिन वो गैस मास्क एडोल्फ हिटलर के चेहरे पर फिट नहीं आता था। क्यों? क्योंकि एडोल्फ हिटलर की मूंछें बहुत बड़ी थी, इसलिए उनके कमांडर ने हिटलर को मूंछें कटवाने का हुक्म दिया। एडोल्फ हिटलर ने मूंछें कटवाकर चार्ली चैपलिन जैसे स्टाइल बनाई और फिर मरते दम तक ये स्टाइल करते रहे। एक मर्तबा इसी जहरीली गैसेस की वजह से एडोल्फ हिटलर मुतासिर हुआ और वो अस्पताल मुंतकिल किया गया। अब वो अस्पताल में जेर इलाज थे तो हिटलर की कंट्री जर्मनी को शिकस्त हुई और एलाइड पावर ने उसे अपने हिस्सों में बांट लिया। और सिर्फ यही भी नहीं, बल्कि इस जंग में जितना भी नुकसान एलाइड पावर को हुआ था वो इसकी सारी जिम्मेदारी जर्मनी पर डाल रहे थे और जर्मनी को इसका पाबंद बना दिया गया कि जितना भी इस जंग में नुकसान हुआ है वो आप ही पूरा करेंगे। इस पर तकरीबन $30 बिलियन का नुकसान आयद किया गया, तो तकरीबन 100 टन सोने की बराबर है। इसकी वजह से जर्मनी की इक़्तिसाद निहायत कमजोर हुए और वहाँ गुर्बत शुरू होने लगी। जर्मनी की करेंसी इतनी डी वैल्यू होने लगी कि वहाँ पर एक डबल रोटी खरीदने के लिए बोरी में पैसे लिए जाते थे। अच्छे नोटों से पतंगे बनाकर उड़ा रहे थे। लोग आतिशदानों में लकड़ियों की बजाय करेंसी जलाने लगे। लोग गुर्बत से तंग आए क्योंकि जर्मनी के लोग अपनी खून पसीने की कमाई एलाइड पावर को दिया करते थे। ऐसे में उनको एक ऐसी लीडर का इंतजार था जो इनको इस बदहाली से निकाले, और ऑब्वियसली वो लीडर एडोल्फ हिटलर ही हो सकता था, क्योंकि एडोल्फ हिटलर का नजरिया ग्रेटर जर्मनी का था। उसका मानना था कि जर्मन में आर्यन लोग रहते हैं और आर्यन लोगों को ये हक हासिल है कि वो पूरी दुनिया पर हुकूमत करे। इसी वक्त जर्मनी के हमसाया मुल्क इटली में एक और डिक्टेटर का जन्म हुआ जिसका नाम बेनिटो मुसोलिनी था।
اس نے اپنے ایک فوجی تنظیم بنایا تھا جس کے سپاہی بلیک شرٹس پہنتے تھے۔ اسی فوجی تنظیم کی مدد سے انہوں نے وہاں کے سرکار کو شکست دے کر انقلاب برپا کیا اور اقتدار کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ ایڈولف ہٹلر بھی بینوٹو موسولینی سے متاثر ہو کر اپنے ایک فوجی تنظیم بنایا اور ایڈولف ہٹلر اس کو اسٹارم ٹروپر کہنے لگے، یعنی توپانی سپاہی، اور اپنی اس تنظیم کے ساتھ مل کر نومبر 1923 کو جرمن سرکار کے خلاف بغاوت کا اعلان کیا۔ اس بغاوت میں ایڈولف ہٹلر اپنے ہزاروں سپاہیوں کے ساتھ گرفتار ہو کر جیل چلے اور وہاں پر 9 ماہ کی مدت گزاری۔ اس 9 ماہ کی مدت کے انہوں نے اپنی ایک کتاب لکھی، مائن کیمپس، یعنی میری جدوجہد، اور پھر کسی سیاسی دباؤ کے باعث دیگر قیدیوں کے ساتھ ایڈولف ہٹلر بھی رہا ہو گئے۔ اب پوری جرمنی میں ایڈولف ہٹلر کی مقبولیت پھیل گئی تھی۔ ان کے لوگوں کا ماننا تھا کہ ہمارے لیے صرف یہی نجات دہندہ ہو سکتا ہے۔ ایسے میں بڑے بڑے مالدار لوگوں نے ایڈولف ہٹلر کو فنڈنگ شروع کی، جس میں امریکی کمپنی فورڈ بھی شامل تھی۔ 1932 کو جرمن میں الیکشن ہوا جس میں نازی پارٹی نے بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کی۔ اس وقت جرمن کا بوڑھا صدر ہنڈنبرگ ایڈولف ہٹلر کے نظریات کو ملک کے لیے خطرہ سمجھتے تھے، اسی وجہ سے اس کے وزیر اعظم بننے کے خلاف تھے۔ انہوں نے کئی بار الیکشن کیے لیکن بار بار ایڈولف ہٹلر کو ہی کامیابی حاصل ہو جاتی تھی، تو مجبوراً 23 جنوری 1933 کو ایڈولف ہٹلر کو جرمن کا وزیر اعظم بنا دیا گیا، اور اگلے مہینے فروری کو کمیونسٹ نے جرمن پارلیمنٹ کو آگ لگا دیا، اور ایڈولف ہٹلر کے پاس صرف یہی موقع تھا جس سے ایڈولف ہٹلر کو فائدہ اٹھانا چاہیے تھا۔ ایڈولف ہٹلر نے وہی کیا اور کمیونسٹ کو کچلنے لگا۔ ایڈولف ہٹلر وزیر اعظم بنتے ہی تمام سیاسی پارٹیوں پر پابندیاں لگا دی اور نازی نظریے کے خلاف جتنے بھی کتابیں تھے وہ سب کو جلا ڈالی۔ 3 جون 1934 کی رات کو نازی پارٹیز کے تقریباً 400 مخالفین کو قتل کر دیا گیا، جس کو نائٹ آف دی لانگ نائفز کہا جاتا ہے، یعنی لمبے چاقوں کی رات۔ ہٹلر نے ایک خفیہ فوجی ایجنسی بھی بنائی تھی جو ہٹلر کے سیاسی مخالفین کو قتل کرتے تھے، انہیں مار ڈالتے تھے۔ 1934 کو صدر ہنڈنبرگ کی موت کے بعد ہٹلر جرمن کے صدر بن گئے۔ صدر بنتے ہی ایڈولف ہٹلر نے جرمنی میں ایک نئی روح پھونک دی اور جرمنی کے لوگوں کو غربت کی اندھیروں سے نکال دیا۔ الائیڈ پاور کو ان کی طرف سے زبردستی سے مسلط کیے گئے قرضے سے انکار کر دیا۔ الائیڈ پاور اسپیشلی برٹن ہٹلر کی دباؤ میں آ کر ان سے ملٹری پابندیاں اٹھا دیے۔ جب ان سے ملٹری پابندیاں دور ہو گئے تو ہٹلر نے ایک ایسی خطرناک فوج بنائی جو کبھی تکنے کا نام نہیں لیتے تھے، اور اسی فوج کے ساتھ مل کر 1 ستمبر 1939 کو ہٹلر نے پولینڈ کے اوپر حملہ کیا۔ اس کی جواب میں فرانس اور برطانیہ نے آ کر جرمنی پر حملہ کیا اور ورلڈ وار 2 کا آغاز ہوا۔ یہ جنگ ہٹلر کے لیے ابتدا میں بہت مفید ثابت ہوا کیونکہ ہٹلر نے اس جنگ میں فرانس، بیلجیم، ناروے، ہالینڈ، لگزمبرگ، سربیا اور یونان کے اوپر اپنا قبضہ جمایا۔ یہ تھا رائز آف دا ہٹلر۔ اگلی ویڈیو میں ہم فال آف ہٹلر اور ورلڈ وار 2 کو ڈیٹیل سے دیکھیں گے۔